My dear students, Assalamu alaikum. I hope you all be fine with the grace of Almighty Allah. So, dear students, open your EVS book, chapter number 6, पेज नंबर 50। तो प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको मालूम है, आज हम सेफ ड्रिंकिंग वाटर पढ़ने जा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आज हम पेज नंबर 50 पे जो सबक दिया गया है प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर वही पढ़ने जा रहे हैं। तो प्यारे बच्चों, आप अपनी किताब की तरफ ध्यान दो। तो हम शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, प्यूरिफिकेशन ऑफ ड्रिंकिंग वाटर यानी पीने के साफ पानी। प्यूरिफिकेशन ऑफ वाटर फॉर ड्रिंकिंग पर्पस इन्वॉल्व्स removal of suspended or insoluble impurities, destroying harmful germs and bacteria. Removal of suspended or insoluble impurities. Insoluble impurities of water can be removed by filtration. Addition of little alum to impure water helps in setting down floating particles of mud and other impurities। तो प्यारे बच्चों, क्या होता है, तो जितने भी पीने के पानी में इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ यानी नजासत गंदगी, इनसॉल्युबल मीन्स नजासत, इम्प्योरिटीज़ गंदगी यानी नजासत गंदगी जितनी भी होती हैं वो रिमूव हो जाती हैं जब हम पानी को फिल्टर करते हैं। किस तरह होता है, जब हम पानी को फिल्टर करते हैं तो क्या होता है, वो रिमूव हो जाते हैं। कौन क्या रिमूव हो जाते हैं, जो उसमें वो गंदगी नजासत वगैरह होती हैं वो रिमूव हो जाती हैं, यानी वो साफ़ फिर हो जाता है। फ़िल्टर करने से क्या होता है, वो साफ़ हो जाता है। वो बॉटम पे बैठ जाते हैं और जो पानी होता है वो प्योर, वो साफ़ हो जाता है। वो जितने भी उसमें इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो कहाँ जाती हैं, वो नीचे चला जाती हैं, यानी नीचे बॉटम पे जाती हैं। तो क्या होता है, फिर ये पानी साफ़ हो जाता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं, दिस इज़ कॉल्ड सेडिमिनेशन। सेडिमिनेशन पता है आपको, सेडिमिनेशन यानी फिज़िकल वाटर ट्रीटमेंट, तलछट जिसको उर्दू में कहते हैं, तलछट। तो ये फिज़िकल वाटर ट्रीटमेंट जब हम करते हैं, इस प्रोसेस को हम इसको सेडिमिनेशन कहते हैं। दिस वाटर इज़ देन फिल्टर्ड टू रिमूव इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ फ्रॉम इट। तो ये जो इसमें पानी को जब हम फिल्टर करते हैं तो ये रिमूव हो जाते हैं इनसॉल्युबल इम्प्योरिटीज़ जितने भी इसमें होते हैं। तो नेक्स्ट पेज। At home, water is filtered by a ceramic water filter. Some kinds of water impurities are also available, which can be filled with the tape, which can be fitted with the tape. Water passes through the filter and purifier and is collected in a vessel। तो प्यारे बच्चों, क्या होता है, जब हम घर में पानी को फ़िल्टर करते हैं, फ़िल्टर करने के बाद उसको इस्तेमाल करते हैं, तो क्या होता है प्यारे बच्चों, हमारे घर में मौजूद बहुत सारे किस्म के फ़िल्टर होते हैं। हर एक घर में फ़िल्टर होता है, बहुत किस्म के फ़िल्टर, आपके घर में भी फ़िल्टर होगा। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म का जो फ़िल्टर जो हमारे घर में तकरीबन नहीं होगा, तो ऐसा फ़िल्टर जो टैप पर यानी डायरेक्ट टैप पर लगाया जाता है। आजकल वो फ़िल्टर आए हैं जो डायरेक्ट हम टैप पे यानी नल पर लगा देते हैं, और जो पानी टैप से आता है, फिर डायरेक्ट जो टैप से पानी आता है प्यारे बच्चों, जब वो डायरेक्ट पानी फिर टैप से आता है, वो फ़िल्टर हो के हमारे पास पहुंचता है, यानी वो फ़िल्टर हो के आता है फिर, और हम उससे
وسل میں بھر دیتے ہیں، یعنی پھر ہم اس کو اپنے برتنوں میں بھر دیتے ہیں، اپنے برتن میں بھر دیتے ہیں. یعنی جو یہ نیا فلٹر آیا ہے، جو مختلف قسم کا جو الگ سا فلٹر آیا ہے پیارے بچوں، وہ ڈائریکٹ ہم ٹیپ کے ساتھ لگا دیتے ہیں، اور پھر وہاں جو ڈائریکٹ ٹیپ سے پانی آتا ہے وہ فلٹر ہو کے ہمارے پاس آتا ہے، تو ہم پھر ان کو اس پانی کو اپنے برتن میں بھر دیتے ہیں. تو پیارے بچوں، آن اے large scale, water of the river or lakes is filtered by passing it through layers of sand, pebbles, gravel and charcoal. تو پیارے بچوں، جو یہ دریا اور لیکس وغیرہ کا پانی ہے، جب یہ بہت سارے لیئر یعنی جو زمین کے جو تہ ہوتے ہیں، ریت ہیں اس میں اور وغیرہ، جب اس سے یہ پاس ہو کے ہمارے پاس پہنچتا ہے تو یہ فلٹر ہو جاتا ہے. Destroying harmful germs and bacteria. Filtered water does not contain insoluble impurities. It looks clean. اور جو پانی میں ہارمفل جرمز، نقصان دہ جرمز ہوتے ہیں اور بیکٹیریا، وہ کیسے ختم ہوں گے؟ Yet it may contain harmful germs and bacteria. To destroy harmful germs and bacteria, the following methods are used. پانی میں کیا ہوتا ہے؟ جو امپیورٹیز ہوتی ہیں ابھی اس میں ابھی اس کو ہم نہیں دیکھیں، وہ ہمیں صاف دکھائی دیتا ہے. ہاں، اس میں جو انسالوبل امپیورٹیز ہوتی ہے، یعنی جو اس میں نجاست گندگی ہوتی ہیں، وہ ختم ہو جاتی ہیں، لیکن جو جرمز ہارمفل اور بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ ابھی بھی اس کے اندر موجود ہوتے ہیں. تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جرمز اور بیکٹیریا کو ختم کرنے کے لیے ہمیں کون سی پروسیس کرنی چاہیے؟ تو پیارے بچوں، یہاں پہ تصویر میں دکھایا گیا ہے، جو فگرز دکھائے گئے ہیں، پہلے تو کیا یہاں پہ نیچرل واٹر آتا ہے. جب ہم نیچرل واٹر سٹور کرتے ہیں تو اس کے بعد اس کو فلٹر کرتے ہیں. فلٹر کرنے کے بعد اس میں ہم اس کے ساتھ ہم کلورین، پھر ہم اس میں کلورین ڈالتے ہیں، اور کلورین ڈالنے کے بعد کیا ہوتا ہے؟ وہ صاف پیور ہوتا ہے، اور پھر ہم اس کو استعمال میں لا سکتے ہیں. یعنی جتنے بھی اس کے اندر جرمز یا بیکٹیریا ہوتے ہیں وہ ختم ہو جاتے ہیں، وہ مر جاتے ہیں، اس سے پانی صاف ہو جاتا ہے. اگر ہمارے پاس یہ نہیں ہوتے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں ان جرمز اور بیکٹیریا کو ختم کرنے کے لیے پانی کو ابالنا چاہیے 100 ڈگری میں، یعنی 100 ڈگری ابالنا چاہیے اس پانی کو، اور اس سے بھی یہ جرمز اور بیکٹیریا ختم ہو جاتے ہیں. تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ اچھی طرح سمجھ میں آیا ہوگا جو میں نے آپ کو پیوریفیکیشن آف ڈرنکنگ واٹر پڑھایا ہے. تو پیارے بچوں، انشاءاللہ کل اس سے آگے بڑھیں گے. خدا حافظ.